फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर समीरा अजीज सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अजीज ग्रुप ऑफ कंपनीज की। फ्रेंड्स, खलीलुर रहमान कमर का मामला जोरों पर है। इस वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगी कि खलीलुर रहमान कमर साहब की जिंदगी भी खतरे में है। उनको कौन मारना चाहता है, क्यों मारना चाहता है, ये इत्तला मुझे मिली है। किसी के बारे में राय देने वाले हम कोई नहीं होते। मैं इस तरह के वाकयात का कुछ हमारे सऊदी मीडिया सेक्टर में तकाबली जायजा ले सकती हूँ। हम लोग इस तरह की चीजों से कैसे निपटते हैं, कुछ इस बारे में बता सकती हूँ, क्योंकि जो भी फैसला होगा वो अदालत में सामने आ जाएगा। लेकिन जो सबसे बड़ी अदालत है वो तो अल्लाह की अदालत है। अलबत्ता फ्रेंड्स, इस मामले में मेरे जो मीडिया के अहबाब हैं, खवातीन और हजरात दोनों में, उन्होंने नाम जाहिर किए बगैर मुझसे ये बात शेयर की कि ऐसा हो रहा है कि बाकायदा ये जो जरूरतमंद लड़कियां होती हैं, जो शॉर्टकट अपनाती हैं और जो किसी भी तरह की सूरत हाल से गुजरने के लिए तैयार होती हैं, तो उनको बाकायदा हदफ बनाया जाता है, टारगेट बनाया जाता है। असल में उनके बारे में ये यकीन होता है कि वो कोऑपरेट करेंगी, इनकार नहीं करेंगी, और इस तरह ये मामला चल पड़ता है। ये लड़कियां ओवर एम्बिशियस होती हैं और कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा पैसा बनाना चाहती हैं, और फिर ये उनकी गाड़ी चल निकलती है। इस तरह से बहुत सारी अच्छी लड़कियों की भी हक तलफी होती है, टैलेंट का नुकसान होता है, माशरे में इखलाकी गिरावट आती है, बेहरारवी फैलती है। और ये ना सिर्फ शायद पाकिस्तानी इंडस्ट्री में बल्कि इंडियन इंडस्ट्री में और बहुत सारे ममालिक की इंडस्ट्री में हो रहा है। हमने अपनी सऊदी इंडस्ट्री में इस चीज का ख्याल रखा हुआ है, और हमारे यहाँ फिल्म प्रोडक्शन वगैरह के जो लाइसेंसेस हैं वो ही सिर्फ प्रोफेशनल्स को मुहैया किए जाते हैं, जो आला तालीम याफ्ता खवातीन और हजरात हैं, और सख्त से सख्त सजाएं हैं। और जिसने जो भी जुर्म किया है, ये नहीं देखा जाता कि उसका क्या रुतबा है या उसकी माली हैसियत क्या है, बल्कि इंसाफ को आसान बनाया जाता है, यकीनी बनाया जाता है। अमूमन इस तरह के मामलों में मुझे यही देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, आमना अरूज का मामला भी कुछ इसी किस्म का हामिल केस दिखाई देता है। और जो वीडियो उनकी लीक हुई है, जो मुबैना वीडियो है, जिसको कहा जा रहा है कि इसमें मुबैना तौर पर वो हैं, तो वो इस बात को डिनाई कर रही हैं। वो कह रही हैं कि ये वो नहीं है, और शक्ल भी थोड़ी वाज़ेह सी वीडियो में नजर नहीं आ रही है। असल में जो फर्द नजर आ रहे हैं वो खलीलुर रहमान कमर ही दिखाई दे रहे हैं वाज़ेह तौर पर। और उन्होंने इस बात को आमना अरूज के बरखिलाफ ये कहा है कि ये वही हैं, ये उन्हीं की असली वीडियो है जो गन पॉइंट पर बनाई गई थी। पहले सुना था कि ये भी कहा जाएगा कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई गई वीडियो है। आजकल के जमाने में तो ये भी हो सकता है। मेरा ताल्लुक फिल्म प्रोडक्शन से है, तो अब किसी बात पर यकीन करें, किसी बात पर यकीन ना करें, कुछ समझ में नहीं आता। तो सूरत हाल ये है कि खलीलुर रहमान कमर ने एतराफ किया है कि ये उनकी वीडियो है, और जो खातून है वो आमना अरूज है। आमना अरूज कहती हैं कि उनके पास एक वीडियो है, लेकिन वो उसमें कोई नाज़िबा हरकत नहीं कर रही हैं, बल्कि वो मना कर रही हैं, रद्द कर रही हैं खलीलुर रहमान कमर साहब को। और ये वाली जो वीडियो है जो लीक हुई है, इस वीडियो में जो खातून है ये वो नहीं है, बल्कि खलीलुर रहमान कमर साहब और भी बहुत सारी खवातीन के साथ नाजायज फायदा उठाने की कोशिशें करते आए हैं। तो ये उन्हीं में से कोई एक खातून है। खलीलुर रहमान कमर साहब का ये कहना है कि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा था। आमना अरूज कहती हैं उनको भी ब्लैकमेल किया जा रहा था। खलीलुर रहमान कमर साहब कहते हैं कि उनके खिलाफ बाकायदा साजिश की गई, ट्रैप किया गया, और एक वीडियो भी सामने आई जिसमें बाकायदा ये दिखाया जा रहा है कि आमना अरूज साहिबा अपने मुंह बोले भाई, जिसको उन्होंने बताया है कि उनको भाई समझती हैं और उनका नाम हसन शाह है, उनके साथ मिलकर वो बाकायदा कैमरा फिक्स कर रही हैं, लाइटें फिक्स कर रही हैं, ताकि खलीलुर रहमान कमर साहब को ट्रैप किया जा सके। तो इस बात से ट्रैप तो साबित होता है, तो वो भी डेफिनेटली जुर्म है। खैर, वो तो अदालत में सामने आ जाएगा, लेकिन इस सब से ये जरूर जाहिर हो जाता है कि माहौल कैसा है। इस माहौल को बेहतर करने की जरूरत है, ताकि पाकिस्तान में आर्ट्स को, फिल्म इंडस्ट्री को, जो मीडिया इंडस्ट्री है उसको एक पॉजिटिव तौर पर जिला मिले, इस इंडस्ट्री को इस्तेहकाम और इज्जत हासिल हो। अगर इस तरह के वादे इरादे होंगे और इस बुनियाद पर काम मिलेगा, तो फिर कोई भी इंडस्ट्री परवान नहीं चढ़ सकती, और माहौल जिस माशरे का गंदा हो जाए तो फिर वो माशरे तरक्की नहीं करते। वैसे तो बहुत सारे शोबे हैं जिंदगी के, और हर शोबे में ही इसी किस्म की जो है वो गिरावट आ सकती है। तो कानून का असल में बोलबाला होना जरूरी है। जिसकी भी सजा है उसको मिलनी चाहिए, दोनों की सजा है तो दोनों को मिलनी चाहिए। अच्छा, बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि अगर मुल्जिम के खिलाफ प्रूफ ना मिले और वो वाकई में मुजरिम था, लेकिन उसको प्रूफ ना होने की वजह से सजा ना दी जाए, तो फिर वो आइंदा के लिए यूं भी ठीक हो जाता है। जो भी है, आई एम श्योर कि बहुत सारे लोगों की आंखें इस वाकये से खुली होंगी। हमें हर चीज को पॉजिटिव लेना चाहिए। तो अगर माशरे में ऐसा हो रहा है, तो अब जो बाकी लोग हैं जो इसी किस्म की गिरावट का शिकार हैं, तो वो आइंदा से मोहतात रहेंगे या वो अपनी इस्लाह कर सकेंगे। अच्छा, मैंने एक बात और देखी कि खलीलुर रहमान कमर के मामले को डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम के मामले के साथ जोड़ा जा रहा है। इस मामले का डॉक्टर आमिर लियाकत मरहूम के मामले से कोई ताल्लुक कैसे हो सकता है? ये वैसा मामला नहीं है। डॉक्टर आमिर लियाकत की जो तस्वीर हैं वो उनकी बदबख्त तीसरी मनकूहा, उनकी बीवी तानिया शाह ने लीक की थी, रिलीज की थी, और वो उनकी बीवी थी, निकाह में थी।
اس کے بعد ڈپریشن نے ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم کو ایسا گھیرا کہ وہ اس کے رد عمل کے طور پر جان سے گئے۔ تو فرینڈز، اس کا ایک پازیٹیو پہلو یہ ہے کہ اس طرح کی صورتحال سے گزرنے کے بعد جب ڈپریشن ہوتا ہے، اداسی ہوتی ہے، شرمندگی ہوتی ہے، امبیرسمنٹ ہوتی ہے، تو اس سے انسان کی اصلاح بھی ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم تو اس سے جانبر نہ ہو سکے، لیکن ہم اپنے معاشرے میں اس سے اصلاح کا پہلو نکال سکتے ہیں۔ جو لوگ اس طرح کی روش کو اپنائے ہوئے ہیں، چاہے وہ کام لینے والے ہیں یا کام دینے والے، وہ اپنی اصلاح کریں۔ اب تو ٹیکنالوجی کا دور ہے اور بعد میں اتنی سکی اور شرمندگی ہوتی ہے کہ ساری محنت کیے کرائے پر پانی پھر جاتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آمنہ عروج ایک خوبصورت ترین خاتون ہے اور ایکٹریس بھی اچھی ہوں گی، کیونکہ چہرے سے تو وہ اچھی دکھائی دیتی ہیں، اور خلیل الرحمان قمر صاحب کے ٹیلنٹ کے تو دشمن بھی قائل ہیں اور بہت ہی اچھے لکھاری ہیں، وہ رائٹر ہیں۔ آج کل اس ڈپریشن اور صورتحال سے وہ جٹے ہوئے ہیں اور ان کے اپنے کام پر، ان کی تخلیقی صلاحیتوں پر، ان کی کریٹیوٹی پر اس طرح کے حالات کا کتنا اثر ہو رہا ہوگا، کام کا ضیاع ہو رہا ہوگا، کتنے سارے پروجیکٹس ان کے رک گئے ہوں گے کیونکہ وہ آج کل تو تخلیق نہیں کر پا رہے ہوں گے۔ اپنے کام پر اگر آپ فوکس ہوں، اسٹریٹ فارورڈ ہوں، محنت کریں، اپنے بل پر، کام پر فوکس کرتے ہوئے آپ آگے بڑھیں تو آپ کو ترقی ہوتی ہے۔ آپ کتنے بھی ٹیلنٹڈ ہوں، اگر اس طرح کی نیگیٹیوٹی آپ کی زندگی میں آ جاتی ہے، بھلے ہی آپ سچے ہوں تو بھی، تو کتنا کام کا ضیاع ہوتا ہے، ٹائم برباد ہوتا ہے، کریٹیوٹی خراب ہوتی ہے۔ اس طرح کے ایشوز سے جتنا آپ دور رہیں گے، اپنے کام میں آپ اتنی ہی زیادہ کامیابیاں حاصل کریں گے۔ ٹیکنالوجی کے زمانے نے ویسے بھی بہت سارے مسائل کھڑے کر دیے ہیں۔ آپ ٹھیک بھی چل رہے ہیں، پھر بھی کوئی آپ سے حسد کرتا ہے، آپ کا دشمن ہے، یا وہ آپ کو بلیک میل کرنا چاہتا ہے، تو وہ آپ کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے۔ تو آپ اس وقت کچھ نہ کرتے ہوئے بھی نشانہ بن رہے ہوں گے، تو سوچیں اگر کچھ کریں گے تو پھر کیا ہو سکتا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ کسی بھی اس قسم کی ایکٹیویٹی سے دور رہیں اور اپنے کام پر دھیان دیں، اپنے کام کی عزت کریں، قدر کریں، اور اپنے کام میں گندگی کی ملاوٹ نہ کریں، تو آپ کو بھی اپنے کام کے توسط سے عزت ملے گی، اللہ ترقی دے گا۔ اور ایک اور اہم بات میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جن معاشروں میں اچھی رسپیکٹیبل محنت کرنے والی خواتین کی رسپیکٹ نہیں ہوتی، قدر نہیں ہوتی، تو پھر وہاں پر آمنہ عروج والے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ لڑکیاں شارٹ کٹ اپنانے کی طرف راغب ہوتی ہیں، اور بلکہ جو گھر کے مرد ہیں، گھر کے سربراہ ہیں، والدین ہیں، ماں اور باپ، اور خاص طور پر باپ اور بھائی وغیرہ، شوہر بھی، یہ دکھائیں اپنے گھر کی خواتین کو کہ آپ کی رول ماڈلز کون سی والی خواتین ہیں۔ یاد رکھیں کہ اپنے سماج میں آپ اپنی رول ماڈلز کے انتخاب کے تحت اپنے گھر کی خواتین کو شے دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ نہ کہیں کہ مرد سب کچھ کر سکتا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جی نہیں، فرق پڑتا ہے۔ 21ویں صدی کی خواتین وہ بھی بن سکتی ہیں جس طرح کی خواتین کی قدر کرتے ہوئے وہ آپ کو دیکھ رہی ہیں۔ اس وقت تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ خلیل الرحمان قمر صاحب کے بہت زیادہ بقیے ادھیڑے جا رہے ہیں، خاص طور پر وہ خواتین جو میرا جسم میری مرضی والی لیڈیز تھیں، وہ خلیل الرحمان صاحب کی دبا کر سرنجش کر رہی ہیں۔ ان سب کو تو چھوڑیں، لیکن خلیل الرحمان صاحب کی جو اہلیہ ہیں وہ یقیناً اس وقت شدید صدمے سے گزر رہی ہوں گی۔ لیکن جو بات مجھے بہت زیادہ افسوسناک لگی وہ یہ کہ خلیل الرحمان قمر صاحب کی جو صاحبزادی ہیں حجاب خلیل، ان کو بھی بلا وجہ ٹرول کیا جا رہا ہے، اور ایسا کرنا بہت نامناسب ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ خلیل الرحمان قمر صاحب قصوروار ہیں تو آپ صرف انہی کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، وہ پبلک فگر ہیں، لیکن آپ ان سے جڑے ہوئے جو ان کے رشتہ دار ہیں، آپ ان پر انگلی نہیں اٹھا سکتے۔ ہر انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ جو ویڈیو میں بنا رہی ہوں اس کا مقصد کیا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ میں یہ چیز منظر عام پہ لا سکوں۔ جو خبر مجھ تک پہنچی ہے وہ یہ کہ خلیل الرحمان قمر کی زندگی خطرے میں ہے۔ اب خلیل الرحمان قمر صاحب کو کون مارنا چاہتا ہے وہ میں آپ کو بتا دوں۔ جب انہیں اغوا کیا گیا تھا اس کے بعد انہیں چھوڑ دیا گیا اور ان کے پیسے وغیرہ ATM مشین سے نکالے گئے، جو کہ ویڈیو کیمرے میں آئے، کیونکہ آمنہ عروج کے مطابق ان کے جو منہ بولے بھائی ہیں حسن شاہ، انہوں نے خلیل الرحمان کو کڈنیپ کیا تھا، اور آمنہ کا کہنا ہے کہ وہ بھی کڈنیپ کر لی گئی تھیں اور ان کو دونوں لوگ بلیک میل کر رہے تھے، یعنی خلیل الرحمان بھی اور حسن شاہ بھی۔ اب یہ بات تو ایک طرف، لیکن پھر خلیل الرحمان کو مارنا کون چاہتا ہے؟ obviously یہی سوچا جائے گا کہ یہ حسن شاہ ہی ہوگا جو ان کو مارنا چاہتا ہو، قتل کرنا چاہتا ہو۔ اور حسن شاہ کا کہنا ہے کہ وہ آمنہ عروج سے متعارف ہوا تھا ذوالفقار نامی ایک شخص کے توسط سے، اور ذوالفقار جو ہیں وہ حسن شاہ کے دوست ہیں، اور کوئی ایک اور صاحب بھی ہیں جن کا نام ممنون ہے، جن کا تعلق بہت اونچے خاندان سے ہے، اور ان لوگوں سے آمنہ عروج جو ہیں ان کے راہ و رسم تھے، اور حسن شاہ کا کہنا ہے کہ وہ آمنہ عروج کی مدد کر رہے تھے تاکہ وہ خلیل الرحمان قمر کی بلیک میلنگ سے بچ سکیں۔ اب جو بھی معاملہ ہے، لیکن کیا خلیل الرحمان قمر کو حسن شاہ یا ذوالفقار یا ممنون مارنا چاہتے ہیں؟ جی نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ جو مجھے خبر ملی ہے اس کے مطابق
खलीलुर रहमान को मारना चाहते हैं या कत्ल की साजिश कर रहे हैं हसन शाह के दुश्मन, और वो ऐसा इसलिए करना चाहते हैं ताकि खलीलुर रहमान को कत्ल करने के बाद जो शक व शुबे के दायरे में आएंगे वो हसन शाह आएंगे, और इस तरह वो हसन शाह को नुकसान पहुंचा सकेंगे, क्योंकि पहले ही वो ही मुलजिम करार दिए गए हैं। ये इन्फॉर्मेशन मुझे यूं ही मिली थी इन्हीं नामों के साथ, तो मैं मनोअन आप लोगों को बता रही हूँ कि शायद अगर ये सच्ची बात है तो पहले से इसका इंतजाम कर लिया जाए। बाकी जो अदालत का फैसला होगा तो उसके आगे सभी सरे तस्लीम खाम करेंगे। दूसरी अच्छी वीडियोस भी जो है वो आगे मैं पोस्ट करूंगी जो कि मुफीद रहेंगी। मैं फिर आऊंगी, फिर मिलूंगी किसी नई अच्छी सी इंफॉर्मेटिव सी मुफीद सी वीडियो के साथ। सो चल देन, माअस्सलामा, बाय बाय।